अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम किसी फिल्म या ओएसटी के ऊपर रिएक्शन करने वाले नहीं है। आज हम बात करेंगे सीएसएस में पास होने वाले बिलाल पाशा की। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद बिलाल है। मैंने रिसेंटली सीएसएस 2018 क्वालिफाई किया और मैंने ऑल ओवर द पाकिस्तान 85th पोजीशन हासिल किया है। ये मेरे प्राउड फादर मोहम्मद बशीर हैं और सीएसएस से पहले मैं अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेड 17 की जॉब एज एन इंस्ट्रक्टर एट ब्रानी एग्रीकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कर रहा हूँ। उससे पहले मैं एज एन सब इंस्पेक्टर रिकमेंड हुआ। उससे पहले मैं ग्रेड 16 के असिस्टेंट प्राइवेट सेक्टर में रिकमेंड हुआ और उससे पहले प्राइवेट सेक्टर में मैं बहुत अच्छी जॉब कर रहा था, लेकिन अब्बू जान की ख्वाहिश थी कि मैं गवर्नमेंट सेक्टर ज्वाइन करूँ। जब से सीएसएस का रिजल्ट आया तो मैं ना काफ़ी सारी चीज़ें देख रहा हूँ कि शायद लोग कह रहे हैं कि सीएसएस के लिए किसी एलीट क्लास फैमिली से होना ज़रूरी है, या शायद सीएसएस के लिए किसी ऐसी फैमिली से होना ज़रूरी है कि जिसमें ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ब्यूरोक्रेट्स हों, या सीएसएस के लिए जो आपकी एजुकेशन है वो एलीट क्लास इंस्टीट्यूशन से हो, लाइक अपने बिकन से, लम से, ऐसा कुछ किया। तो मैं आज आपको अपनी मिसाल बताना चाहता हूँ ताकि आप लोग इन चीज़ों से कभी भी वरी ना करें कि आप कौन हैं, क्या हैं। बस आप में पैशन हो तो आप कर सकते हैं। ये मेरे प्राउड फादर हैं बशीर अहमद, और इन्होंने सारी जिंदगी मजदूरी की है, डेली वेज अर्नर, मतलब दिहाड़ीदार मजदूर। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी प्राउड ऑफ इट कि मैं एक मजदूर का बेटा हूँ और मैंने सीएसएस में 2018 में 85th पोजीशन हासिल किया। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि शायद सीएसएस के लिए बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत है और आपको मतलब एलीट क्लास फैमिली से होना जरूरी है। दूसरी बात है कि फैमिली, लोग कहते हैं जी नहीं वो तो वो लड़के सिलेक्ट हुए हैं जिनका फैमिली बैकग्राउंड बहुत अच्छा था और उनकी फैमिली में ऑलरेडी ब्यूरोक्रेट्स थे और उनको इस तरह तैयारी। ऐसा भी कुछ नहीं है। मेरी फैमिली में 2-3 लोगों ने मैट्रिक किया और उसके बाद नो वन इवन रीच्ड इंटर। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर भी कि कुछ भी नहीं था फैमिली में, लाइक नो वन वाज एजुकेटेड। अब्बू ने भी प्रॉपर फॉर्मल एजुकेशन नहीं ली, अम्मी ने भी प्रॉपर फॉर्मल एजुकेशन नहीं ली। फैमिली में दोस्तों मतलब ये भी कोई सीन नहीं है कि आप ब्यूरोक्रेटिक फैमिली से हो या ना हो, इट डजंट मैटर। तीसरी बात है जी एजुकेशन। लोग कहते हैं कि आपकी स्कूलिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपकी बेस बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ कि 1970s में गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की थी कि वो दूर दराज एरियाज जहाँ पे कोई फॉर्मल एजुकेशन का सेटअप नहीं है, स्कूल नहीं है, वहां पे मस्जिद स्कूल शुरू किए जाएं। तो मेरी जो शुरू की एजुकेशन है वो मस्जिद मकतब स्कूल से है, जहाँ पे मतलब सुबह कुरान पाक पढ़ने के बाद लोग वहाँ पीटीसी टीचर आते थे, तो पीटीसी टीचर वहां पे जाके वो करते थे। तो वहां से मैंने फॉर्मल एजुकेशन मतलब मकतब स्कूल से हासिल की। और मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है कि 6ठी क्लास से फ्रॉम 6th ग्रेड मैंने ये छोटी एबीसी और बड़ी एबीसी सीखी सारा कुछ। और उसके बाद मैंने गवर्नमेंट हाई स्कूल अब्दुल हकीम से मैट्रिक किया, गवर्नमेंट एमरसन कॉलेज मुल्तान से एफएसी की, यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से इवन के एमफिल किया। तो ऐसा भी कुछ नहीं है कि आपकी मतलब एजुकेशन हासिल बहुत एलीट क्लास हो, आप कहीं से भी हो तो आप कर सकते हो। और आखिरी बात यह है कि हम लोग ऐसे ही कमेंट कर देते हैं कि जी वो उसने ऐसे किया। तो जो लोग रियली जिन्होंने किया है फ्रॉम एलीट क्लास इंस्टीट्यूशन, दे आर रियली जीनियस पीपल। शानजा फाइक हैं, आतिफ अमीर हैं, दे आर वेरी ग्रेट पीपल। और आखिरी बात यह है कि मैं ट्रेनिंग जैसे मेरी सीटीपी में स्टार्ट होगी तो मैं लाहौर में एक इंशाल्लाह अपना छोटा सा सेटअप बनाऊंगा। उस सेटअप के अंदर इंशाल्लाह जो भी लोग हैं जो मतलब अफोर्ड नहीं कर सकते और मतलब अच्छे टीचर्स को नहीं अफोर्ड कर सकते, तो मैं इंशाल्लाह ये जो टॉपर्स हैं हमारे उनके साथ एक इंटरव्यू सेशन कंडक्ट करवा के आप लोगों की जरूर हेल्प करेंगे। और आखिरी बात के वो मियां मोहम्मद बख्श का शेर है ना कि ढूंढन वाला रेया ना खाली, ढूंढ की थी जे सच्ची, ढूंढ करेंदिया जो मुड़ाया ढूंढ दी कच्ची। आप लोगों के अंदर पैशन होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए, और अगर जज्बा हो तो कोई भी चीज आपको हरा नहीं सकती। ऑल द बेस्ट, थैंक यू। बिल्कुल, अगर जज्बा हो तो कोई भी चीज़ आपको हरा नहीं सकती। जी हाँ, तो आपने सुनी स्टोरी बिलाल पाशा की अपनी ज़ुबानी। अपने वालिद के हमरा उन्होंने सीएसएस पास करने के बाद एक इंटरव्यू किया था जिस पे उन्होंने यूथ को काफ़ी मोटिवेट किया कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हाई स्कूलिंग वगैरह की ज़रूरत नहीं है। अगर आप हिम्मत कर रखें और हौसला रखें तो आप कुछ भी कर सकते हैं। आप सेशनों की बात करते हैं ना, मैं सुबह उठता हूँ, कपड़े भी धोए होते हैं, प्रेस भी किए होते हैं, 2 रनर बाइक खड़े होते हैं, एक ड्राइवर भी जनाब मुझे लेने के लिए खड़ा होता है, गर्म पानी होता है। सुबह उठता हूँ जनाब, एक कुक नाश्ता बना रहा है, एवरीथिंग ना। बहुत शशके हैं, तुम लोगों को लग रहा है बहुत शशके हैं, अभी क्या बात है, मान लेता हूँ। गाड़ी है, घर है, मुलाजिम, मुझे कहना लफ्ज बुरा लगता है। वो लोग हैं जो हमारी किसी वजह से मदद करते हैं, ठीक है, मदद करने वाले कुछ लोग हैं। लेकिन बाखुदा दफ्तर में कभी कभी ऐसा मोमेंट आता है, मैं अपने पीओ को कहता हूँ यार दरवाजा बंद कर दो, और जब तक मैं न कहूँ कोई अंदर ना आए, और वहां बैठ के रोता हूँ बैठ के।
اور پتہ کیوں روتا ہوں؟ بس ایک ششکے کا دل کرتا ہے جو ششکا میرے پاس نہیں ہے. کیا دل کرتا ہے؟ کیا ششکا؟ یہ ششکوں کا دل کرتا ہے کہ جب میں روز گھر سے نکلوں نا تو میری ماں ایسے میرے بال سیٹ کرے اور کہے کہ جاؤ میرا پتر تینوں ستے ہی خیران. اس ششکے کو میں اتنا مس کرتا ہوں کہ رونے لگ جاتا ہوں. پھر دل کا غبار ہلکا ہوتا ہے, کام کرنے لگ جاتا ہوں. تم نے کبھی وہ ششکا کاؤنٹ کیا ہے؟ تم ایک انسان کی وہ گاڑی سے اور اس سے امپریس ہو جاتے ہو. تمہیں پتا ہے وہ انسان ان ساری گاڑیوں کے بعد سب کچھ لے کے اس ششکے کے لیے رو پڑتا ہے. تم لوگوں کبھی روئے تو نہیں نہ ہوگے؟ تم لوگ میری گاڑی دیکھ کے یا مجھے دیکھ کے کبھی روئے نہیں ہوگے؟ یار تم لوگوں کے پاس جو گھر میں ایک ششکا ہے نا ماں والا, میں اس کو یاد کر کے رو پڑتا ہوں کبھی کبھی. تم نہیں جانتے کوئی اپنے اندر کیسی جنگ لڑ رہا ہے. اندر کی بے بسی کوئی بتاتا نہیں, اور وہ شخص جسے ہم جانتے ہیں اس کے اندر ایک ایسا شخص چھپا ہوتا ہے جسے ہم نہیں جانتے. اور بڑی گاڑی پہ گھر آؤں گا. میں نے کہا ابھی تو گاش گیا, بڑی گاڑی پہ کہاں گیا. اس 3 کے بعد پھر ہمارے قریب ایک سکول ہے, وہاں اس نے میٹرک کی. میٹرک کے کتنے نمبر آئے مجھے دوستوں نے کہا یار اس کو پڑھ لینے. پھر اس کو میں نے ملتان گورنمنٹ کے کالج میں داخل کرایا ہوا. مجھے یہی پتا ہے وہاں 12 کر خود یہ اپنے آپ فیصل آباد زرعی یونیورسٹی میں چلا گیا. وہاں اس نے ایم فل کیا. ایم فل کرنے کے بعد اس نے پولیس میں اپلائی کیا. وہاں یہ سب انسپیکٹر کے اس کے آرڈر آ گئے. اس نے کہا ابو میں وہاں نہیں جانا چاہتا, پولیس کی نوکری نہیں کرنا. کہ نہ کر. اس کے بعد پھر جو نا ایک پنجاب حکومت نے امتحان لیا تھا, زراعت کا ایک سیٹ تھی, تو اس نے وہاں اسلام آباد میں وہ انٹرویو دیا, اس میں یہ فرسٹ آئے. پھر محکمہ زراعت کا ڈائریکٹر لگا اسلام آباد. اس نے 9 مہینے ملازمت کی. اس 9 مہینے کے بعد آج ابو میں نے یہ کرتا بس میں نے سی ایس پاس کرنا ہے, میں نے سی ایس پاس کرنا. میں نے کہا تیری مرضی. اس کو اس نے ریزائن دے دیا. اور لاہور ہمارا گھر 3 منزل پہ نا 1-2 کمرے تھے, ایک باتھ روم, یہ منزل تھا. بس پھر 4 یہ گھر جانے کے بعد نا مجھے جب گیا نا وہاں تو مجھے کہتا ابو مجھے 80,000 روپیے چاہیے. میں نے کہا کٹے چاہیے یا کیسے چاہیے؟ مجھے کہتا مجھے 30,000 روپیہ پہلی کو چاہیے. میں نے کہا جب میں تجھے 28-29 کو دیتا رہا, پہلی تک میں جاتا ہی نہیں ہوں. تو پھر 4 مہینے جو ہے نا تو ہم صبح کام پہ چلے جاتے ہیں. ان کی وہاں ہمشیرہ تھی, ان سے شام کو آ کر پوچھتے یہ نیچے آتا ہوں, کہتی نہیں آتا. ابو مجھے نہیں پتا, میں وہاں جا کر کپڑے رکھ کر آ جاتی ہوں. ان کی چھوٹی بھانچی تھی کو 4-5 سال کی. جب وہ اوپر جب بھوک لگتی تو اس کے اوپر جاتی, وہ ان کو کہتا مما کو مجھے کھانا دے جائے. وہ کہتی ہے میں کھانا رکھ کر آ جاتی. شام کو ہم پوچھتے, کہتی ہے نیچے نہیں آیا میں, اور کوئی پتہ نہیں. تو اس زور سے اس نے سی ایس پاس کر لی. ٹھیک ہے نا جی. یہ کوئی ہم غریب آدمی تھے, کہ کوئی نوابوں کا بیٹا نہیں تھا, لیکن ان کی صلاحیت جو تھی نا, اخلاق جو تھا, جو پیار تھا, جو محبت تھا علاقے میں, باہر, اپنے دوستوں میں, گھر میں, وہ مجھے آج تک یاد آتا. میں ان کا باپ تھا, وہ میرا بیٹا تھا. مجھے ایسا سمجھاتا تھا جیسے باپ بچوں کو تسلی دیتے. اس کی ہمارے ساتھ جو بات ہوئی یہ اور کوئی ہمیں نے سنے نہیں کہا میں پریشان ہوں, ٹینشن ہے, یہ بات کوئی کچھ بھی نہیں کی ہمیں. آمین. ہمارے 5 بیٹے تھے, یہ سب سے چھوٹا تھا. اٹھی ہو جی, چلو مہمان آئے. وہ بس یہ کوئی راجگیری کا کام کرتا ہے, کوئی لکڑی کا کام کرتا ہے, ایسا کام کرتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ سب سے چھوٹا تھا. جب آتا نا تو مجھے کیا تھا, وہ میرے ہیں تو میرے سے بڑے, لیکن ابھی وہ میرے سے چھوٹے, میں ان سے بڑا ہوں. آپ ان سے خفا نہ ہوا کریں. کوئی بات ہو تو مجھے ڈانٹ لیا کرے, ان کو کبھی کوئی بات نہ کیا کرے. میں نے کہا بیٹا میں نے تو ڈانٹنا چھوڑ دیا, میں نے کسی سے غصہ ہونا ہی چھوڑ دیا. میں تو اپنی اولاد پہ خوش ہوں, میں کسی کو کیا ڈانٹوں. جی
نہیں والدہ نہیں حیات. انشاءاللہ. آپ کہاں سے؟ پشاور بنوں سے. اپنا در اسماعیل خان سے پشاور سے. اچھا اچھا. ایک باپ کے لیے ایک جوان بیٹے کا دکھ بہت مشکل ہے. اس دکھ کو وہی سمجھ سکتے ہیں جن کے اوپر سے گزری ہو. میں اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. آج کی رات بلال کے والد کے لیے بہت بھاری ہے. آج وہ اپنے لخت جگر کے سونے جیسے جسم کو سپرد خاک کرے گا. آج کی رات بہت طویل ہے، بہت گھٹن ہے. ہر طرف چیخ و پکار ہوگی. بلال کے میت کو روکا جائے لیکن جانے والے کو کون روک سکتا ہے. آج رات تو ہوگی لیکن اس کی سحر نہیں ہوگی. جب صبح کا سورج طلوع ہوگا اس کا باپ گلیوں گلیوں صدائیں لگاتا ہوا اسی مسجد کے صحن جا پہنچے گا جہاں سے بلال پاشا نے اپنی زندگی کا آغاز کیا تھا. لیکن اب وہ میسر نہیں ہوگا. کی بار بس مسجد کی دور و دیوار سے بس آہ و بکا سنائی دے گی. وحش نظر آئے گی لیکن بلال کہیں نظر نہیں آئے گا. وہ اس نیلی بتی، سبز نمبر پلیٹ اور اس سماج کے خود ساختہ معیار سے بہت دور جا چکا ہے. بلال پاشا کبھی میرا دوست یا رشتہ دار نہیں رہا، نہ ہی میری کبھی ان سے ملاقات ہوئی ہے. بلال پاشا کو میں نے اکثر فیس بک پہ ایک سول سرونٹ کی حیثیت سے دیکھا ہے. آج ان کے جانے کا دکھ مجھے ایسے ہو رہا ہے جیسے کوئی اپنا بچھڑ گیا ہو. اللہ حافظ بلال پاشا. امید کرتا ہوں آج کا یہ ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے. ملتے ہیں کسی اور ولاگ پہ. تب تک کے لیے احمد خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.